वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि पिछली हुकूमत की नालायकी, नाअहली और गलतियों की सज़ा अवाम को नहीं दे सकता। महंगाई के सताए अवाम पर मजीद बोझ नहीं डाल सकते। आपको बताते चलें, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है, पिछली हुकूमत की नालायकी, नाअहली और गलतियों की सज़ा अवाम को नहीं दे सकता। महंगाई के सताए अवाम पर मजीद बोझ नहीं डाल सकते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि पिछली हुकूमत की नालायकी, नाअहली और गलतियों की सज़ा अवाम को नहीं दे सकते। महंगाई के सताए अवाम पर मजीद बोझ नहीं डाल सकते। इस हवाले से आपसे मजीद अपडेट्स भी शेयर करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी है। यकीनन अच्छी खबर है अवाम के लिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी को मुस्तरद कर दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस मौके पर यह भी कहा है कि पिछली हुकूमत की नालायकी, नाअहली और गलतियों की सजा अवाम को नहीं दे सकते। महंगाई के सताए अवाम पर मजीद बोझ नहीं डाल सकते। मजीद डिटेल देंगे हमारे नुमाइंदे शाकिर अब्बासी से। शाकिर, अवाम के लिए अच्छी खबर है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी को मुस्तरद कर दिया गया है। ये देखिए, पैसा आवाम के लिए, क्योंकि सबसे बड़ी महंगाई है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो समरी गई थी उसमें इजाफे के हवाले से बहुत बड़ी 60 रुपये तक इजाफे की थी। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म की कुछ देर पहले अपने वक्त की उम्र पर रवाना हुए, तो उम्र पर रवानगी से पहले ही समरी को मुस्तरद करके गए। नॉर्मल होती है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे एक फैसला होता है, वो 15 दिनों बाद, यानी 15 तारीख को या महीने के आखिर में होता है। लेकिन ये क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म खुद उम्र पर होंगे, पाकिस्तान में नहीं होंगे, तो वो 28 तारीख को इस समरी को मुस्तरद करके चले गए। उनका कहना था कि पिछली हुकूमत की नालायकी, नाअहली और गलतियों की सजा में अवाम को नहीं दे सकते, इसलिए महंगाई की सताई अवाम पर नहीं डाल सकते। इसलिए जो भी सब्सिडी होगी अपने इस सिलसिले में खुद। ठीक है शाकिर, आप हमारे साथ रहेगा। एक और अहम खबर है, उसकी डिटेल्स भी आपसे लेंगे, अपने नाजरीन के साथ शेयर करें। वफाकी हुकूमत का सदर मुमलिकत आरिफ अलवी, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, साबिक डेप्यूटी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी और गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत रेफरेंस दायर करने का फैसला सामने आया है। ज़राए के मुताबिक वज़ारत कानून इंसाफ और वज़ारत दाखिला ने रेफरेंस की तैयारी शुरू कर दी है। शाकिर, इस हवाले से भी मजीद अपडेट कीजिएगा, क्या तैयारी की जा रही है? देखें जी, तब्दीली के वक्त जो वाक़यात सामने आए थे, जिसमें सदर मुमलिकत का किरदार और इमरान खान, डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की जो रोलिंग थी, और उसके बाद अब पंजाब में जो वज़ीर आला मुंतखब हो चुके हैं हमजा शहबाज, उनको हल्फ नहीं दिया जा रहा है, और गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा का जो किरदार है सारे को सामने रखते हुए वफाकी हुकूमत ने फैसला किया है कि इनके खिलाफ आर्टिकल 6 जो आइन चिकनी का रेफरेंस अब किया जाएगा। इस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म ने हदायत कर दी है वज़ारत कानून इंसाफ और वज़ारत दाखिला को कि वो फौरी तौर पर रेफरेंस तैयार किया जाए, और गालिब इम्कान यही है कि ईद के पहले या फिर ईद के फौरी बाद ये रेफरेंस दायर कर दिया जाएगा, जिसमें सदर मुमलिकत आरिफ अलवी, साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, डेप्यूटी स्पीकर कासिम सूरी और गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा। बहुत शुक्रिया शाकिर अब्बासी, अपडेट कर रहे थे। इलेक्शन कमीशन ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के कमीशन मुखालिफ बयानात का नोटिस ले लिया है। इलेक्शन कमीशन ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के पेशावर वर्कर कन्वेंशन से खिताब का रिकॉर्ड पैमरा से मांग लिया है। सिंध असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हलीम आदिल शेख, खुर्रम शेर जमान और सैनिटर एजाज चौधरी के बयान का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया है। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने फरहत शहजादी और फरा गुजर के खिलाफ नैब इंक्वायरी की मंजूरी दे दी। इन पर मालूम ज़राए से ज़ायद असासे बनाने का इल्ज़ाम है। अपडेट करें आपको इस आम खबर के हवाले से। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने फरहत शहजादी और फरा गुजर के खिलाफ नैब इंक्वायरी की मंजूरी दे दी है। इन पर नामालूम ज़राए से ज़ायद असासे बनाने का इल्ज़ाम है। कौमी एहतसाब ब्यूरो की जानिब से फरहत शहजादी और फरा गुजर के खिलाफ नैब इंक्वायरी की मंजूरी दी गई है। ब्यूरो चीफ न्यूज़ इस्लामाबाद जावेद बलोच हमें मजीद अपडेट करेंगे। जी जावेद। दिया गया फराह खान के खिलाफ नैब के अलमिया के मुताबिक जो है वो फराह खान के अकाउंट्स में जो अमाउंट जो ट्रांजेक्शन पाई गई हैं वो उनके जो असासे ज़ाहिर किए गए थे उससे मुताबिक नहीं रखती, जिस पर जो है वो ये इंक्वायरी होल्ड की गई है। फराह खान और इसके जो दीगर लोग हैं साथ उनके खिलाफ भी तहकीकात होंगी। निजी नैब लाहौर जो है इसको इस इंक्वायरी की जो है वो इस इंक्वायरी को हेड करेंगे और रिपोर्ट जो है वो हेडक्वार्टर भिजवाएंगे। बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ न्यूज़ इस्लामाबाद जावेद बलोच अपडेट कर रहे थे। और पंजाब में सियासी रस्साकशी अरूज पर है। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही ने आज होने वाला पंजाब असम्बली का इजलास 16 मई तक के लिए मुलतवी कर दिया है। स्पीकर परवेज़ इलाही के बाद
اسمبلی افسران کو پولیس کے ذریعے ہراساں کیے جانے پر اجلاس ملتوی کیا گیا ہے۔ آج اجلاس میں تحریک انصاف اور قاف لیگ کی جانب سے ڈیپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کرانے اور رائے شماری ہونا تھی۔ اجلاس سے پہلے ہی پولیس نے لاہور ہائی کورٹ جاتے ہوئے سیکرٹری کوارڈینیشن عنایت اللہ کو حراست میں لے کر تھانہ گڑھی شاہ منتقل کر دیا۔ سیکرٹری پنجاب اسمبلی نے بھی اپنی گرفتاری کا خدشہ ظاہر کیا۔ ممکنہ گرفتاری کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ کے سامنے رکھا۔ لاہور ہائی کورٹ نے پولیس کو سیکرٹری پنجاب اسمبلی کو گرفتار کرنے سے روک دیا ہے۔ پنجاب میں سیاسی رساکشی عروج پر ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے آج ہونے والا پنجاب اسمبلی کا اجلاس 16 مئی تک ملتوی کر دیا۔ اسپیکر پرویز الہی کے بعد اسمبلی افسران کو پولیس کے ذریعے ہراساں کیے جانے پر اجلاس ملتوی کیا گیا۔ آج اجلاس میں تحریک انصاف اور قاف لیگ کی جانب سے ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کرانے اور رائے شماری ہونا تھی۔ اجلاس سے پہلے ہی پولیس نے لاہور ہائی کورٹ جاتے ہوئے سیکرٹری کوارڈینیشن عنایت اللہ کو حراست میں لے کر تھانہ گڑھی شاہ منتقل کر دیا۔ سیکرٹری پنجاب اسمبلی نے بھی اپنی گرفتاری کا خدشہ ظاہر کیا۔ ممکنہ گرفتاری کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ کے سامنے رکھا۔ لاہور ہائی کورٹ نے پولیس کو سیکرٹری پنجاب اسمبلی کو گرفتار کرنے سے روک دیا۔ اسپیکر پرویز الہی کے بعد اسمبلی افسران کو پولیس کے ذریعے ہراساں کیے جانے پر اس اجلاس کو ملتوی کیا گیا ہے۔ اس بارے میں مزید ڈیٹیلز دیں گے بیورو چیف لاہور ایاز شجاع صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ ایاز شجاع، کیا معاملہ ہے یہ؟ جی بالکل مدیحہ، آج اجلاس ہونا تھا ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد پر، اس پہ ووٹنگ ہونی تھی، لیکن آج صبح پنجاب اسمبلی آتے ہوئے جو سیکرٹری کوارڈینیشن تھے عنایت اللہ لق، انہیں پولیس نے 3 MPO کے تحت گرفتار کر لیا، اور ساتھ ہی ساتھ سیکرٹری اسمبلی محمد خان بھٹی کے بارے میں بھی یہی آرڈر تھے، جس پر چودھری پرویز الہی نے فوری طور پر یہ اجلاس 16 مئی تک ملتوی کر دیا۔ چودھری پرویز الہی نے اس موقع پر ایک پریس کانفرنس بھی وہاں پہ کی، پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی ہوا، جس میں بڑے سخت سوالات کیے گئے سردار عثمان بزدار سے، PTI کے اراکین اسمبلی کی جانب سے۔ ان سے پوچھا گیا کہ اگر آپ وزیر اعلیٰ ہیں صوبے کے، تو IG اور چیف سیکرٹری پنجاب کس کے کہنے پر کام کر رہے ہیں؟ پنجاب میں اب جو تبادلے ہو رہے ہیں، جو نئے CCPO کی تقرری ہے، اس کے علاوہ جو نئے افسران تعینات کیے جا رہے ہیں، کیا وہ آپ کے حکم پہ لگائے جا رہے ہیں یا مسلم لیگ نون کے حکم پہ لگائے جا رہے ہیں؟ ان تمام سوالات کا عثمان بزدار کوئی جواب نہیں دے سکے۔ اس کے بعد چودھری پرویز الہی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بڑے آڑے ہاتھوں لیا مسلم لیگ نون کی قیادت کو۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ پہلی بار ہے کہ پنجاب اسمبلی کے ایوان میں اس طرح پولیس اہلکار داخل ہوئے اور انہوں نے اراکین اسمبلی پر تشدد کیا، جس سے ایک رکن اسمبلی آسیہ امجد جو ہے وہ اس وقت وینٹیلیٹر پہ ہے، ICU میں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم جو آئین اور قانون کے مطابق کارروائی ایوان کی چلانا چاہتے ہیں، لیکن مسلم لیگ نون کی قیادت جو ہے وہ ہمیں یہ کرنے نہیں دے رہی۔ اس کا جواب دیتے ہوئے عطا اللہ تاڑڑ اور ملک احمد خان نے کہا کہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ نہ صرف گورنر پنجاب بلکہ پنجاب اسمبلی میں بھی آئین اور قانون کو بالائے طاق رکھ کر غیر آئینی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ آج ڈپٹی اسپیکر کی جو خلاف عدم اعتماد تھی، اس پر ووٹنگ ہونی تھی، لیکن کسی رکن اسمبلی کو نوٹس جاری نہیں کیا گیا، کسی کو پتہ نہیں تھا ایجنڈا کیا ہے، اور پھر جس طرح اچانک اجلاس ملتوی کیا گیا وہ بھی قابل مذمت ہے۔ آج پنجاب اسمبلی میں یہ تمام ہنگامہ چلتا رہا۔ آج کا اجلاس بھی بہت ہنگامہ خیز ہونے کا امکان تھا، لیکن جیسے ہی پنجاب اسمبلی کے ایوان میں سیکرٹری کوارڈینیشن عنایت اللہ لق کی گرفتاری کی خبر آئی، اسی وقت فوری طور پہ اجلاس کو 16 مئی تک ملتوی کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ 3 MPO کے تحت جو ان کی گرفتاری ہوئی ہے، اور 3 MPO کے تحت ہی محمد خان بھٹی کے جو گرفتاری کے آرڈرز ہیں، ان کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج بھی کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ ایاز شجاع آپ کا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے وزارت اعلیٰ کے انتخاب کو ماننے سے انکار کر دیا۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی نے کہا، عثمان بزدار آج بھی وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، ان کے اختیارات بحال ہیں، عدلیہ فیصلہ کرے گی کہ کیا اسمبلی کو پولیس کے ذریعے چلانا ہے۔ انہوں نے پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی کا ذمہ دار حمزہ اور شہباز شریف کو ٹھہرا دیا۔ وہ حمزہ ہے اور شہباز شریف ہے جو کہ وہاں خود بیٹھ کے آرڈر دے رہا تھا کہ اٹیک کر دو۔ آج بھی 150 لوگ جو ہیں ہمارے گیٹوں کے اوپر پولیس سفید کپڑوں میں کیوں بیٹھے ہیں؟ میں نے جب یہ اجلاس پوسٹ پون کیا ہے نا تو رولز کے تحت کیا ہے۔ شریفوں کا چہرہ اصل اللہ تعالیٰ نے آپ کو مجھے اس قوم کو دکھایا ہے۔ ڈپٹی اسپیکر یہ بھاگ کے تو چلا گیا جہاں وزٹر بیٹھے ہوتے ہیں، اب وزٹر سے مائک پکڑ کے اس نے یہ سارا الیکشن کرا کے سیبوٹاج کیا، اور وہ الیکشن ہوا ہی نہیں۔ کون کہتا ہے جی کہ وہ آئینی بران ہے، صوبے کے بغیر چل رہا ہے؟ جو چیف منسٹر ہے وہ ابھی بھی آج بھی چیف منسٹر ہے بزدار صاحب، اور آج بھی ان کے اختیارات بحال ہیں۔ ہمارے 26 لوگ جو پارٹی سے ڈیفیکٹ کر کے ان کے ساتھ گئے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ لوٹوں کی موجودگی میں وہ اوتھ لے لیں، ووٹ آف کانفیڈنس لے لیں، یہ نہیں ہو سکا گیا۔
مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تاڑڑ کہتے ہیں پنجاب میں بحرانی کیفیت پیدا کرنا ایک سوچا سمجھا منصوبہ ہے. گورنر پنجاب نے طے کیا ہوا ہے آئین و قانون کو ہر صورت پامال کرنا ہے. عثمان بزدار استعفیٰ دینے کے باوجود مسلط ہیں. وفاقی حکومت سے درخواست کی ہے کہ وہ آئین شکنی کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کرے. لیگی رہنما ملک احمد خان بولے قومی اسمبلی کے بعد پنجاب اسمبلی میں بھی تحریک انصاف جرائم کی مرتکب ہو رہی ہے. آج پنجاب اسمبلی میں ڈیپٹی اسپیکر کے انتخاب میں نمبرز پر بھاگے ہیں. قانون کے ساتھ آئین کے ساتھ پچھلے 27 دن سے جو کھلواڑ ہو رہا ہے وہ اس ملک کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کا نہ ہونا، کابینہ کا نہ ہونا، وزیر اعلیٰ کا نہ ہونا اور ایک بحرانی کیفیت کا ہونا یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت پنجاب کے عوام کے ساتھ انتقام لیا جا رہا ہے. پنجاب کے عوام پر یہ عمران نیازی صاحب نے انتقام کی صورت میں عثمان بزدار کو مسلط کیا تھا. وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ میں سرکاری پروٹوکول لیے بیٹھے ہیں. آپ ایک غلط کیے کی سزا نہیں دیں گے تو پھر آپ کے کمپلیسز بڑھتے جائیں گے، آپ کے جرائم کی فہرست بڑھتی جائے گی. اسپیکر کے الیکشن پہ جیسے وزیر اعلیٰ کے الیکشن میں انہوں نے ایک کرمنل ڈیلے کیا، آج صوبہ 30 دن سے پبلک مینڈیٹ کے بغیر ہے. کیسے تصور ہو سکتا ہے کہ جب آئین پاکستان کہے کہ رائٹ ٹو فارم دا گورنمنٹ اس کا ہے جس کے پاس میجورٹی ہے. اگر یہ بات درست نہیں ہے کہ ایوان کی اکثریت اس وقت حمزہ صاحب کے ساتھ ہے اور وہ منتخب وزیر اعلیٰ ہیں تو آپ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے حمزہ شہباز کی درخواست پر 14 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. تفصیلی فیصلے میں کہا گیا کہ آئینی مینڈیٹ کے تحت صوبائی حکومت تشکیل نہیں دی جا رہی. گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ سے حلف لینے سے گریز کر رہے ہیں. وزیر اعظم کا صدر کو حلف لینے کے مشورے کے خطوط کو بھی فیصلے کا حصہ بنایا گیا ہے. فیصلے میں پنجاب اسمبلی کی توڑ پھوڑ اور انتخابات کیسے ہوئے، حمزہ شہباز کے حلف لینے کے پہلے حکم اور انٹرا کورٹ اپیل کا بھی تفصیلی ذکر موجود ہے. حمزہ شہباز پنجاب کی وزارت اعلیٰ سنبھالیں گے یا نہیں، لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود عمل درآمد کے آثار نظر نہیں آ رہے. تحریک انصاف اور قاف لیگ کے ممبران اسمبلی نے حمزہ شہباز کے حلف سے متعلق فیصلے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی ہے. انٹرا کورٹ اپیل میں حمزہ شہباز وزیر اعظم اور صدر کو بذریعہ سیکرٹری اور گورنر کو بذریعہ پرنسپل سیکرٹری فریق بنایا گیا ہے. اپیل میں کہا گیا ہے کہ ہائی کورٹ کی جانب سے حلف کی میعاد مقرر کرنا صدر اور گورنر کے عہدے کی توہین ہے. پاکستانیوں کے لیے بڑی خبر، الحمدللہ دنیا بھر میں مستند ترین مانی جانے والی ٹائمز ہائر ایجوکیشن امپیکٹ رینکنگ 2022 نے سپیریئر یونیورسٹی کو دنیا کی 300 سے 400 بہترین یونیورسٹیز میں اوور آل رینک کیا ہے اور پرائیویٹ سیکٹر میں پاکستان کی نمبر 1 یونیورسٹی قرار دیا ہے. اس شاندار کامیابی کا صحرا ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی ڈاکٹر سمیرہ رحمان کے سر جاتا ہے. سپیریئر یونیورسٹی کا ایک اور اعزاز دنیا بھر میں مستند ترین مانے جانے والی ٹائمز ہائر ایجوکیشن امپیکٹ رینکنگ 2022 سویڈن کے شہر اسٹاک ہوم میں جاری کر دی گئی ہے، جس کے مطابق سپیریئر یونیورسٹی کو دنیا بھر کی 300 سے 400 بہترین یونیورسٹیز میں اوور آل رینک کیا گیا ہے. نہ صرف سپیریئر یونیورسٹی نے خطے میں ٹاپ 10 یونیورسٹی کا اعزاز حاصل کیا ہے بلکہ پاکستان کی پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز میں نمبر 1 رینکنگ کے ساتھ بہترین پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹی قرار دیا گیا ہے. اس شاندار کامیابی کا صحرا ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی ڈاکٹر سمیرہ رحمان کے سر جاتا ہے، جنہوں نے اپنے یونیک انیشیٹو جیسا کہ امپلائبلٹی کو یقینی بنانے کے لیے 3U1M پروگرام 3 ایئر ان یونیورسٹی 1 ایئر ان مارکیٹ متعارف کروایا. جاب سیکرز کی بجائے جاب کریٹرز تیار کرنے کے لیے انٹرپرینوریل ٹیچنگ اینڈ ٹریننگ پروگرام اور بہترین معیار تعلیم کے لیے آبجیکٹو بیس ایجوکیشن اور پروجیکٹ بیس لرننگ جیسے پروگرامز کے ذریعے تعلیمی میدان میں خاص مقام حاصل کیا. ڈاکٹر سمیرہ رحمان پاکستان کی کم عمر ترین خاتون ریکٹر ہونے کا اعزاز رکھتی ہیں. ڈاکٹر سمیرہ رحمان امریکہ سے ICBS بیسڈ ریسرچ پیپر ایوارڈ حاصل کر چکی ہیں.
इसके अलावा वो कौमी सतह पर पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन, पिडमेक और एक्रीडेशन कमेटी गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब में भी खिदमात सरअंजाम दे रही हैं। वेलकम बैक। पेशावर हाई कोर्ट ने मालूम जबा बिलियन ट्री सुनामी और बैंक ऑफ खैबर से मुताल्लिक केसेस खत्म कर दिए हैं। नैब ने एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास की रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी। रिपोर्ट में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। मज़कूरा केसेस में किसी किस्म की गैर कानूनी सरगर्मी सामने नहीं आई। गैर कानूनी सरगर्मी न आने पर इंक्वायरी बंद की गई। अदालत ने रिपोर्ट की रोशनी में केस निपटा दिए। बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से हुकूमत आज़ाद कश्मीर को पुराना तैयारा तोहफे में देने का फैसला बलूचिस्तान हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। शहरी की जानिब से दायर दरख्वास्त में कहा गया वज़ीर आला बलूचिस्तान ने तैयारे को गिफ्ट करके अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है। दरख्वास्त पर अदालत ने बलूचिस्तान हुकूमत को नोटिस जारी कर दिए हैं। इस पर मज़ीद जानने के लिए हमने रब्ता किया है क्वेटा में मौजूद हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद काजिम से। जी मोहम्मद काजिम। देखें, बलूचिस्तान हुकूमत के पास दो तैयारे हैं इस वक्त। एक बिल्कुल नया है, उसको कोई 8-10 साल पहले 1 अरब 70 करोड़ रुपए में खरीदा गया था, जबकि एक बहुत पुराना तैयारा है जो कि अभी इस्तेमाल भी नहीं कर रहे थे वो लोग। जब आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म आए थे इधर कोटा के दौरे पे तो वज़ीर आला बलूचिस्तान से गिफ्ट किया था। अब एक शहरी ने रुजू किया बलूचिस्तान हाई कोर्ट से और उन्होंने कहा है कि ये बलूचिस्तान हुकूमत की मिल्कियत है। वज़ीर आला अपने तौर पर जो है ना किसी को खुश करने के लिए ये फैसला नहीं कर सकता है, और उन्होंने दरख्वास्त दायर की है जिसपे बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद काजिम आपका। वेलकम बैक। वफाकी शरई अदालत ने सूदी निज़ाम के खिलाफ केस का फैसला सुना दिया। वफाकी शरई अदालत ने हुकूमत को 5 साल में सूद से पाक निज़ाम नाफिज करने का हुक्म दिया। फैसले में कहा गया वफाकी हुकूमत सूद से पाक मईशत के लिए कानून साजी करे। हुकूमत इंटरेस्ट का लफ्ज़ ख़त्म करे। रिबा मुकम्मल तौर पर हर सूरत में गलत है। बैंक की हर ऐसी ट्रांजैक्शन जिसमें सूद शामिल हो गैर इस्लामी है। 1 जून से तमाम वो शिक़ें जिनमें सूद का लफ्ज़ मौजूद है वो कलअदम तसव्वुर होंगी। रमज़ानुल मुबारक में गरीब रोज़ेदारों की इफ्तारी के लिए पेशावर के नौजवान भी सरगर्म हैं। मुस्तहिक़ीन वेलफेयर नामी तंजीम तारीख़ी चौक यादगार पर इफ्तारी का एहतमाम करते हैं। पेशावर से अब्दुल क़य्यूम आफरीदी की रिपोर्ट देखिए। रमज़ानुल मुबारक सवाब, खैर और बरकतों का महीना। इसकी मुनासबत से पेशावर में मुस्तहिक़ीन वेलफेयर तंजीम की जानिब से किस्साख़्वानी और चौक यादगार पर अफ्तारी का एहतमाम, जहाँ लोग बड़ी तादाद में अफ्तारी करके दुआई भी करते हैं। हमारा जितना टीम है ये हाजिर है। हर साल में रमज़ान के अफ्तारी प्रोग्राम जगह जगह पर खाने के वगैरह सब कुछ मौजूद है। ये सिर्फ गरीबों के लिए, जो मुसाफिर लोग हैं, देड़ीमार लोग हैं, इसके लिए हम बंदोबस्त करते हैं। नौजवानों के मुताबिक रमज़ानुल मुबारक में अपनी मदद आप के तहत डोनेशन जमा करके ये सिलसिला हर साल शुरू करते हैं, जिसका मकसद गरीबों की खिदमत करना है। रमज़ान में इस तरह की अफ्तारी बस उन लोगों को ये एहसास दिलाना है कि कुछ लोग हैं जो आपके साथ खड़े हैं। नौजवानों का कहना था अफ्तारी के अलावा इस मरतबा यतीम और माजूर बच्चों के लिए ईद उल फितर के लिए कपड़े और जूतों का भी बंदोबस्त कर रहे हैं, ताकि इन्हें भी ईद की खुशियों में शरीक किया जा सके। कैमरामैन मोहम्मद अब्बास के साथ अब्दुल क़य्यूम आफरीदी, नियो न्यूज़, पेशावर। उधर इस्लामाबाद के निजी रेस्टोरेंट की जानिब से मुस्तहिक़ अफराद के लिए इफ्तार दस्तरखान का एहतमाम किया जाता है, जहाँ रोज़ाना की बुनियाद पर 300 से ज़्यादा अफराद इफ्तार करते हैं। सबीन शहबाज की रिपोर्ट। रमज़ान के आते ही मुखय्यर हजरात की जानिब से मुस्तहिक़ अफराद के लिए अफ्तार दस्तरखान लगाने का सिलसिला जारी। इस्लामाबाद के एक निजी रेस्टोरेंट की जानिब से सेक्टर F8 में अफ्तार दस्तरखान का एहतमाम किया जाता है, जहाँ रोजाना की बुनियाद पर 300 से ज़ायद अफराद मुस्तफीद होते हैं। रेस्टोरेंट के मैनेजर का कहना था कि इस्लामाबाद की तरह दूसरे शहरों में भी दस्तरखान का एहतमाम किया जाता है। हर साल यहाँ पे मुस्तहिक़ अफराद के लिए अफ्तारी का इंतज़ाम किया जाता है। फ्री दस्तरखान लगता है ये, और ये तकरीबन 250 से लेकर 300-320 के बीच में लोग होते हैं। मुस्तहिक़ीन दस्तरखान से खुश नजर आए, कहा कि ऐसे इक़दामात होते रहने चाहिए। इस वक्त